निस्बतें नहीं है, मेरी कसम क्यों है? फरमाया व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, फकत इसलिए कि मेरा महबूब तू इस शहर में रहता है, इस शहर की गलियों ने तेरे कदमों को चूमा है, इस शहर को तेरी जात से निस्बत है। खालिक ने कसम खाई है उस शहर अमा की, खालिक ने कसम खाई है उस शहर अमा की, जिस शहर की गलियों ने तुझे विर्द किया है कि महबूब जिस शहर को तेरे कदमों से निस्बत हो जाए वो शहर इतना मुअज़्ज़ज़ हो जाता है कि मैं रब हो के उस शहर की कसमें उठाता हूं। फिर इसको लाम अलिफ ला को बाज ने लाए जायदा भी लिखा है कि ये लाए जायदा है, लाए नाफिया नहीं है। अगर ये लाए जायदा हो तो फिर आयत का तर्जुमा क्या बनेगा कि रब फरमा रहा है ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मैं उस वक्त तक इस शहर की कसम उठाता रहूंगा, मैं शहर की कसम उठाता रहूंगा। कब तक? व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, जब तक मेरा महबूब तू इस शहर में मौजूद रहेगा, जब तक तू इस शहर में मौजूद रहेगा। तो मक्के की अजमत फकत निस्बत मुस्तफा के सबब है। यहां पर एक सवाल पैदा होता है, अक्सर आपने हदीस सुनी होगी कि अगर कोई शख्स मक्का में हदूद हरम के अंदर एक नमाज पढ़ता है तो उसको 1,00,000 नमाजों का सवाब मिलता है। एक नमाज का कितना सवाब है? 1,00,000 का। कुछ आप भी साथ बोलते आए ताकि पता चले कि आप जिंदा सलामत बैठे हैं। नारे तकबीर, नारे हैदरी, पीर सियाल, पीर सियाल। मक्का की एक नमाज कहीं भी और पड़ी हुई 1,00,000 नमाज के बराबर सवाब है। कोई मक्का में पढ़ता है, मदीना में मस्जिद नबवी में अगर कोई नमाज एक पढ़े तो कितनी है? 50,000 नमाजों का सवाब है। एक नमाज का सवाब 50,000 नमाजों का। इस पर उलमा के दरमियान बहस शुरू हुई कि अफजल मक्का है या मदीना है, अफजलियत मक्का को हासिल है या मदीना को हासिल है। तो कई उलमा ने लिखा कि मुस्तफा का शहर मदीना ये मक्का से ज्यादा अफजल वाला है, इसकी इज्जत और हुर्मत मक्का से ज्यादा है। फिर सवाल पैदा हुआ कि मक्का में तो सवाब ज्यादा है, मदीना में सवाब कम है, इसका क्या सबब है? बड़ा खूबसूरत जवाब दिया मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह ने। वो फरमाया ये जो मदीना में 50,000 नमाजों का सवाब मिलता है ये आम नमाजें नहीं, ये मक्का की नमाजें हैं 50,000 जिनका सवाब मिलता है। कि मक्का में 50,000 नमाजें पढ़े, मदीना में कोई एक नमाज पढ़े उसका सवाब बराबर होता है। फरमाया ये आम मस्जिदों की बात नहीं हो रही, ये मक्का की नमाजों का मुकाबला है। और बड़ा खूबसूरत जवाब दिया हजूर गजाली ज़मा अल्लामा अहमद सईद काज़मी रहमतुल्लाह अलैह ने। उन्होंने फरमाया कि बात इसी तरह है कि मक्का में 1,00,000 का सवाब, मदीना में 50,000 का सवाब। और अगला जुमला भी सुन ले कि अगर कोई मस्जिद अक्सा में एक नमाज पढ़ता है तो वहां 25,000 का सवाब मिलता है। अब किबला काज़मी शाह साहब फरमाते हैं कि सबब क्या है? उन्होंने फरमाया फजीलत सारी निस्बत मुस्तफा के सबब है, मक्का को भी मदीना को भी। फर्क क्या है? फरमाया फर्क ये है कि मुस्तफा मदीना में खड़े होके ये फरमा रहे थे, जिस जगह खड़े थे मुस्तफा के कदम मदीना में लगे हुए थे, मुस्तफा का चेहरा मक्के की तरफ था, कदमों से चेहरा अफजल होता है इसलिए मक्के का सवाब बढ़ गया। फकत निस्बत मुस्तफा के बायस सारे सवाब है मुस्तफा की निस्बत के बायस, लेकिन चूंकि यहां कदम है मुस्तफा के इसलिए 50,000 का सवाब।
وہاں چہرہ ہے مصطفیٰ کا، اس لیے 1,00,000 کا ثواب۔ اگلا سوال پیدا ہوا کہ پھر مسجد اقصی میں 25,000 کا کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ مصطفیٰ نے رخ پھیر لیا تھا ادھر سے، مصطفیٰ نے ادھر سے رخ پھیر لیا تھا۔ مکہ ہو مدینہ ہو، نسبت فقط ذات مصطفیٰ کی ہے، ہر فضیلت کا سبب ذات مصطفیٰ کی نسبت ہے۔ تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ آدم کا، ابراہیم کا اس شہر مکہ کے ساتھ کوئی خاص تعلق ہے؟ تو ہاں، خاص تعلق ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اس کعبہ کے مؤسس اول ہے۔ یہ کعبہ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر دوسری تعمیر ہے، تعمیر نو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی۔ اس پر ایک دلیل، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام پہ بڑے امتحان نازل فرمائے، بڑی آزمائشوں سے گزارا۔ اپنے اس خلیل کو بچپن ہے سگے چچا کے ساتھ اختلاف ہو گیا، جوان ہوئے حکمران وقت کے خلاف ڈٹ گئے۔ 100 سال کی عمر میں اللہ نے بیٹا دیا، اگلے ہی لمحے امتحان آیا۔ رب نے فرمایا ان کو وادی مکہ میں چھوڑ کے واپس آ جاؤ۔ ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ہاجرہ کو ساتھ لیا، حضرت اسماعیل چند دن کی عمر ہے، ساتھ لے کے شہر مکہ میں وادی مکہ میں پہنچے۔ اللہ کے حکم سے چھوڑ کے واپس پلٹ رہے ہیں۔ اب اس بی بی کی، حضرت ہاجرہ کی استقامت دیکھیں۔ میرے آقا نے فرمایا اگر رب عورتوں کو نبوت دیتا، عورتوں میں نبی ہوتی، تو میرے آقا نے فرمایا 4 عورتیں نبی ہوتی، 4 عورتوں کو اللہ نبوت عطا فرماتا۔ سب سے پہلے فرمایا میری دادی ہاجرہ نبی ہوتی، حضرت آسیہ کے بارے میں فرمایا وہ نبی ہوتی، حضرت مریم کے بارے میں فرمایا وہ نبی ہوتی، اور فرمایا چوتھی ہستی میری بیٹی فاطمہ زہرا ہے۔ یہ 4 خواتین ایسی ہیں، میرے آقا نے فرمایا اگر رب عورتوں کو نبوت دیتا یہ 4 عورتیں نبی ہوتی۔ یہ سیدہ ہاجرہ سلام اللہ علیہا استقامت کا یہ عالم ہے کہ اس بے آب و گیہ وادی میں ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کے واپس پلٹ رہے ہیں۔ دور دور تک انسانی آبادی کا آثار نظر نہیں آتے، صدیوں سے کوئی اس راستے سے گزرا نہیں۔ اب اس جگہ پہ چھوڑ کے واپس جا رہے ہیں، کوئی زباں پہ گلا نہیں آیا، کوئی شکوہ نہیں آیا، پوچھا نہیں میرے سرتاج مجھے یہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں، میرا کون پرسان حال ہوگا، میرے ساتھ چند دن کا شیرخوار بچہ ہے، کون ہوگا جو اس کے کھانا پانی کا انتظام کرے گا؟ کوئی سوال نہیں کیا۔ اس پاک بی بی نے ابراہیم کا دامن تھام کے صرف ایک سوال کیا، صرف ایک سوال پوچھا۔ ابراہیم علیہ السلام واپس جا رہے تھے، اس نے دامن پکڑا اور کہنے لگی صرف ایک سوال کا جواب دیتے جائیں، مجھے یہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں، میرے سرتاج فقط اتنا بتا دے کہ اس میں میرا کوئی جرم ہے یا رب کا حکم ہے، اس میں میرا کوئی جرم ہے یا رب کا حکم ہے۔ ابراہیم کے ضبط کے بندن ٹوٹے، آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی روا ہوئی، فرمایا اس میں تیرا کوئی قصور نہیں، یہ میرے رب کا حکم ہے۔ اس پاک بی بی نے کہا اگر رب کا حکم ہے، اگر یہ میرے رب کا حکم ہے، میں رب کی رضا پہ راضی ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام واپس پلٹے، دعا ابراہیم کے لبوں سے جاری ہوئی، قرآن نے اس کو نقل کیا۔ دعا کیا ہے؟ ابراہیم کہنے لگے ربنا انی اسکنتو من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، کہ مولا میں اپنی ذریت کو تیرے اس پاک گھر کے سامنے چھوڑ کے جا رہا ہوں، عند بیتک المحرم۔ معلوم کیا ہوا کہ گھر پہلے سے موجود تھا۔ اب ایک خاص نقطے کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی ربنا انی اسکنتو، مولا میں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ حالانکہ یہ کس کا حکم تھا؟ کس نے کہا تھا؟ رب نے کہا تھا۔ رب نے کہا تھا ابراہیم
अपनी बीवियों बच्चे को यहां छोड़ के वापस चले जाओ। लेकिन चूंकि बात आजमाइश की थी, बात इम्तिहान की थी, मुसीबत की बात थी, उसकी निस्बत रब की तरफ नहीं की। रब्बना इन्नी अस्कन, तो मौला मैं छोड़ के जा रहा हूं, मैं छोड़ के जा रहा हूं। वो किसी शायर ने, तकीउद्दीन अंजम हमारे डिग्री कॉलेज जंग के एक शायर, बहुत बड़े शायर थे, प्रिंसिपल भी रहे, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। और मनाजरा जंग जो किबला अल्लामा शेखुल हदीस अशरफ सियालवी साहब रहमतुल्लाह अलैह उनका और मौलाना हक नवाज जंगवी साहब का मनाजरा हुआ था, उसमें वो जज भी थे। उनका एक शेर मुझे याद आ रहा है, शायद उन्होंने इसी मौके पे लिखा होगा कि ये एहतराम तमन्ना, ये एहतियात जुनू, ये एहतराम तमन्ना, ये एहतियात जुनू, मैं तेरी बात करूं और तेरा नाम न लूं।